बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक आम आदमी जो है पाकिस्तान में बसने वाला, उससे शिकायत रहती है बजा तौर पे कि मुझे मौक़े चांसेस मैसर नहीं हैं, अपॉर्चुनिटीज़ मैसर नहीं हैं आगे बढ़ने की, तरक्की करने की, खुशहाली हासिल करने की। मुझे मौक़े मैसर नहीं हैं, ये कहना है एक आम आदमी का। बात में इतना वज़न है कि हम इसको डिनाई नहीं कर सकते, लेकिन एक अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं और एक अपॉर्चुनिटीज़ का मुतबादल होता है, अपॉर्चुनिटीज़ का मुतबादल होता है। और ये भी कि ये कहना तो कम से कम मुकम्मल तौर पे दुरुस्त नहीं है कि मुझे मौक़े मैसर नहीं आए। मौक़े कम मैसर आते हैं, उनको अवेल करना, कर पाना या ना कर पाना मेरे और आपके पाकिस्तान के एक आम शहरी के अपने इख्तियार में है। और दो चीज़ें मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ। किसी भी गरीब आदमी ने अगर इन दो बातों पे अमल कर लिया तो तरक्की करेगा, बहुत अच्छी रफ्तार से करेगा। एक वक्त आएगा कि लोग उसकी मिसालें देंगे, एक वक्त आएगा कि वो वसाइल वाले लोगों से आगे निकल जाएगा, वसाइल वाले लोगों से भी आगे निकल जाएगा। पहले तो ये कहना था कि चूँकि वसाइल मैसर नहीं है तो मैं तरक्की नहीं कर पा रहा। अब यह है कि मुझे वसाइल मैसर नहीं थे, मैं फिर भी तरक्की करती रही। आई कुड कीप डेवलपिंग। अब मैंने दोनों जेंडर्स का नाम ले लिया, ये ना समझिएगा इसमें कुछ और। इसका सिर्फ ये मतलब है कि दोनों को ये शिकायत है ना। अच्छा जी, क्या है कि जो अपॉर्चुनिटीज़ का मुतबादल हो सकती है, जो हमारी इस शिकायत को वाश कर सकती है कि मुझे मौक़े मैसर नहीं थे। पहली बात तो ये है कि मौक़े मैसर आने से पहले, मौक़े अवेल करने से पहले हमें बहुत मेहनत करना होती है। कुछ चीज़ें कि जो खालिस्तन हमारे अपने ऊपर डिपेंड करती हैं, हम किसी पे डिपेंडेंट नहीं हैं, उन पे हम काम करें और बहुत काम करें, बड़ा मज़ेदार हाई क्वालिटी वर्क करें। इतना वर्क करें कि वसाइल वाले लोग जो हैं उनको कोई पूछे ही ना और बग़ैर वसाइल वाले लोगों को चुन लिया जाए। मसलन मुझे अच्छी एक्सरसाइज करनी है, मुझे वॉक करनी है, या मुझे नुकसानदेह चीज़ें नहीं खानी, मुझे नुकसानदेह किस्म के काम नहीं करने हैं, मैंने झूठ नहीं बोलना, मैंने सच बोलना है, मैंने पॉजिटिव बात करनी है, मैंने तालीम में मेहनत करनी है। और अगर तालीम का दौर गुज़र गया, आपका बचपना नौजवानी गुज़र गई, कोई बात नहीं, कुछ और स्किल्स आप सीख लें, अंग्रेज़ी अच्छी कर लें, उस पे खूब मेहनत करें। जो दीगर आप तालीमी अदारे से बाहर रहकर जो नॉलेज, जो इंफॉर्मेशंस पे मेहनत करें। इंफॉर्मेशंस का दौर है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का दौर है। कहते हैं कि वसाइल की कमी इतनी मोहलिक नहीं होती कि जितनी इंफॉर्मेशंस की कमी होती है। मसलन एक जगह पे फ्री इलाज हो सकता है, आपको इंफॉर्मेशन ही नहीं है। एक और जगह है जहाँ पे सिफारिश और रिश्वत नहीं चलती है, मेरिट की बुनियाद पे एम्प्लॉयमेंट दी जाती है, आपको इंफॉर्मेशन ही नहीं है। मसलन
آپ گھر کے اندر ویجیٹیبلز اگا سکتے ہیں یا کوئی ایک دو ویجیٹیبلز ہیں جو آسانی سے اگ سکتی ہیں، آپ کو انفارمیشن ہی نہیں ہے، وغیرہ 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 انفارمیشنز حاصل کیجئے گا۔ انفارمیشنز کا دور ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، میں نے کوئی سکل اور سیکھ لیں، پبلک سپیکنگ کی آپ سکل سیکھ لیں، میں نے لوگوں میں بات کیسے کرنی ہے، میں نے ڈور ٹو ڈور سیلز کیسے کرنی ہے۔ یہ ڈور ٹو ڈور سیلز اتنا بہترین سکل ہے، میں اس پہ الگ سے بات کروں گا، یہاں پہ مزہ نہیں آئے گا۔ اب اسی طریقے سے آپ سکلز حاصل کریں۔ ایک کام ہو گیا جی، اب اس ایک کام کے اندر بہت سارے کام ہیں، بہت سارے ڈونٹس ہیں اور بہت سارے ڈوز ہیں، بہت سارے ڈونٹس اس کے اندر ہیں اور بہت سارے ڈوز اس کے اندر ہیں، اور یہ ہم نے ڈونٹس اینڈ ڈوز کے بارے میں جاننا ہے اور ان پہ عمل کرنا ہے۔ ان کو جاننے کے لیے بھی، ان پہ عمل کرنے کے لیے ہمیں سیلف ڈسپلن جو ہے وہ سیکھنا ہے، اس کو اڈاپٹ کرنا ہے۔ تو یہ سب سے پہلے گویا پہلا کام ہوا۔ پازیٹیولی سوچنا ہے، ہر صورت میں، ہر قیمت پہ، کچھ بھی ہو جائے، کچھ بھی ہو جائے، کچھ بھی ہو جائے، پازیٹیولی سوچنا، ٹھیک ہے جی۔ اب اس پہ، اب یہ وہ چیزیں ہیں ساری کہ جو چیزیں ہم بغیر وسائل کے ہم ان پہ محنت کر سکتے ہیں، کام کر سکتے ہیں، ان کو حاصل کر سکتے ہیں۔ اور دوسرا کیا ہے، پارٹ 2 کیا ہے؟ پارٹ 2 یہ ہے کہ ہمیں یہ کرنا ہے ڈیئر، کہ ہمیں آئیڈیاز پک کرنے ہیں۔ کوئی بندہ بات کر رہا ہے، وہاں سے آئیڈیاز پک کرنے ہیں۔ کوئی آپ کسی کام کے بارے میں سنتے ہیں، somebody tells you، وہاں سے آئیڈیاز پک کرنے ہیں۔ کوئی آپ کچھ ہوتا ہوا دیکھتے ہیں، ہم گزر رہے ہوتے ہیں نا، ہر طرف دیکھ رہے ہوتے ہیں، ہماری آنکھیں کھلی ہوتی ہیں۔ کہتے ہیں آنکھ اور کان کھلا رکھنا، کانوں کو کھلا رکھنا، کسی کی بات سنی، اس سے پازیٹیو پہلو نکالیں، اڈاپٹ کریں۔ کچھ دیکھا، پازیٹیو پہلو نکالیں، اڈاپٹ کریں۔ کچھ لوگوں کے منہ سے سنا، اچھا اب آپ یہ دیکھیں، مشاہدہ کیا، یہاں سے آئیڈیاز نکلتے ہیں، کسی کی بات سے، کسی کے عمل سے، اور بعض اوقات اپنے ذہن میں وداؤٹ دیٹ آئیڈیاز نکلتے ہیں۔ آئیڈیاز ان کے ذہن میں نکلتے ہیں جن کی سوچ پازیٹیو ہوتی ہے، جن کی سوچ پازیٹیو نہیں ہوتی، آئیڈیاز ان کے لیے نہیں نکلتے ہیں۔ آئیڈیاز نکالیے، پک کیجئے، اس کی فہرست بناتے رہیے، اسے وقتاً فوقتاً دیکھتے رہیے، اسے ریفائن کرتے رہیے۔ ریفائن کا مطلب ہوتا ہے اس کے اندر جو ہے اس کی ڈیٹیلز طے کرتے رہیے، اس کی کانٹ چھانٹ کرتے رہیے، اور اس طریقے سے آپ جو ہے وہ ان پہ کام کرتے رہیے گا۔ کچھ آئیڈیاز اکا دکا جو آپ کو زیادہ فیزیبل نظر آئیں، قابل عمل، ڈویبل نظر آئیں، پریکٹیکل نظر آئیں، ان سے استعمال کیجئے گا، ان پہ عمل کیجئے، ان سے بینیفٹ اٹھائیے گا۔